अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज के दर्स का हमारा दूसरा जो पॉइंट है वो है वुजूबुल इअ्तिसामी बिल कुरानिल मजीद। कुरान मजीद के साथ इअ्तिसाम वाजिब है एक मुसलमान मर्द औरत के हक में। कुरान करीम के साथ तमस्सुक ईमान के एतबार से, तिलावत के एतबार से, अमल के एतबार से और हर लिहाज से एक मुसलमान के हक में वाजिब है। अल्लाह ताला ने अपनी किताब अज़ीम के आगाज़ में सूरतुल बक़रा में इरशाद फरमाया, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन। ये किताब, इसमें कोई शक नहीं है और ये मुत्तक़ियों के लिए हिदायत का सामान है। अल्लाह ताला ने फरमाया, इत्तबिउ मा उन्ज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम वला तत्तबिउ मिन दूनिही औलिया। वो जो तुम्हारी जानिब तुम्हारे रब की तरफ से नाजिल किया गया है, यानी कुरान करीम, इत्तबिउ, उसकी पैरवी करो, उसका इत्तिबा करो और उसके अलावा फजूल चीज़ों की तरफ इल्तिफात न करो। ऐसे ही अल्लाह ताला ने फरमाया, फमन इत्तबअ हुदाया फला यदिल्लु वला यशक़ा। हमारे हिदायत की जो भी पैरवी करेगा न वो गुमराह होगा और न वो महरूम होगा। वमन अअरज़ अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़न्कन वनहशुरुहु यौमल क़ियामति अअमा। और जो मेरे जिक्र से यानी कुरान करीम से एराज़ करके ज़िंदगी गुजारेगा, उसके लिए तंग ज़िंदगी है, उसके लिए पेचीदा ज़िंदगी है, मसले मसाइल वाली ज़िंदगी है और क़यामत के दिन हम उसको अंधा और नाबीना बनाकर उठाएंगे। क़यामत के दिन जब ऐसी हालत में उठाया जाएगा, अल्लाह से दरियाफ्त करेगा ऐसा शख्स, लिमा हशरतनी अअमा, अल्लाह अंधा बनाकर मुझे तूने क्यों उठाया, वक़द कुन्तु बसीरा, हालांकि दुनिया में मैं बीना था, देखा करता था। अल्लाह ताला कहेगा, कुरान करीम को तूने छोड़ कर रख दिया था। क़ाल कज़ालिक अततक आयातुना फ़नसीतहा व कज़ालिक अल-यौम तुनसा। जैसे दुनिया में तेरे पास मेरा कुरान आया, मेरा कलाम आया, उसकी आयतें आई, तूने उनको भुला दिया, आज हम तुझको भुला देंगे। मालूम क्या हुआ? कुरान करीम को लाजिम पकड़ना, कुरान करीम के साथ चिमटे रहना, उसकी तिलावत, उस पर अमल करना एक मुसलमान मर्द औरत के हक में निहायत ज़रूरी है। ऐसे ही अल्लाह ताला ने फरमाया, वकज़ालिक औहैना इलैका रूहम मिन अम्रिना। ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने अपनी जानिब से आपकी तरफ रूह को नाजिल किया है। रूह से मुराद यहाँ पर कुरान करीम है। मा कुन्त तदरी मल किताबु वल ईमान वलाकिन जअलनाहु नूरन नहदी बिही मन नशा। लेकिन इससे पहले आपको पता ही नहीं था कि हिदायत क्या है और ईमान क्या है, कुरान करीम क्या है, लेकिन हम जिसे चाहते हिदायत देते हैं। गोया इल्म, ईमान, नूर, भलाई की बुनियाद कुरान करीम है, अल्लाह ताला की किताब है, जिससे तमस्सुक सिर्फ उम्मती के लिए, नबी के लिए भी ज़रूरी है। तो जब नबी के लिए ज़रूरी है तो आम उम्मती की क्या हैसियत, वो कैसे इससे गफलत इख्तियार कर सकता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक सही मुस्लिम की रिवायत है। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह हदीस के रावी कहते हैं, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, व इन्नी क़द तरक्तु फ़ीकुम मा लन तज़िल्लू बअदहु इज़ा अतसमतुम बिही किताबुल्लाह। लोगों, तुम्हारे बीच, तुम्हारे दरमियान एक चीज छोड़कर जा रहा हूँ, जब तक तुम उसके साथ एहतिसाम करोगे, उसको पकड़े रहोगे, उसको उसके साथ जुड़े रहोगे, तुम्हारी गुमराही का सवाल पैदा नहीं होता। किताबुल्लाह, वो क्या है? अल्लाह ताला की किताब कुरान अज़ीम। मालूम क्या हुआ? कुरान करीम से तमस्सुक, उसको लाजिम पकड़ना हर खैर को हासिल करने की बुनियाद है, हर शर से बचाव का जरिया है, हर फितने और हर किस्म की हलाकत और खसारे से बचाव के लिए कुरान करीम बेहतरीन और बुनियादी जरिया है। इसी तरीके पर जनाब अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हदीस के रावी कहते हैं, इन्न हाज़ा सिरात मुहतज़रुन तहज़ुरुहु शयातीन यक़ूलून या अब्दुल्लाह हाज़ा तरीक़। लोगों, ये जो रास्ता है इस्लाम का, इस पर शयातीन आते रहते हैं और वो इस रास्ते पर चलने वाले बंदे को, इंसान को, मर्द औरत को आवाज लगाते रहते हैं, बुलाते रहते हैं, पुकारते रहते हैं, ए अब्दुल्लाह, ए अल्लाह के बंदे, ए अल्लाह की बंदी, आओ इधर आओ, ये एक रास्ता है, ये एक रास्ता है। लिहाजा कहते हैं, तुम लोग अल्लाह ताला की रस्सी को लाजिम पकड़े रहना, चिमटे रहना, व इन्न हब्लल्लाहि अल कुरान, और याद रखना अल्लाह की रस्सी उसकी किताब है, कुरान अज़ीम है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया,
وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، لوگوں اختلافات نہ کرتے ہوئے، فرقوں میں نہ پڑتے ہوئے، اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو، چمٹ لو اس سے۔ تو یہ ساری آیتیں یہ بتاتی ہے کہ ایک مسلمان مرد عورت کے حق میں قرآن کریم سے اعتصام، اس کو جڑے رہے، اس کے ساتھ جڑے رہنا کتنا ضروری ہے۔ قرآن کریم ایک مسلمان کی دنیا اور آخرت کے ہر معاملے میں، دنیاوی لحاظ سے سیاسی معاملات ہو، اخلاقی معاملات ہو، لین دین کے معاملات ہو، اور اس کے گھریلو معاملات ہو، اس کے خاندانی معاملات ہو، کوئی بھی معاملہ ہو، ہر جگہ پر قرآن کریم اس کی رہنمائی کرتا ہے۔ آخرت کے معاملات میں، دین کو لے کر عقائد کے معاملات ہو، عبادات کے اور اعمال کے معاملات ہو، یا آخرت کے تعلق سے مختلف باتیں جو غیبی امور ہے، اللہ، اس کے رسول، اس کے دین کے بارے میں، جنت و جہنم کے بارے میں، پہلے رسولوں کے بارے میں، قبر و حشر کے بارے میں، ساری باتیں قرآن کریم میں تفصیل کے ساتھ بیان کی۔ اب ان ساری چیزوں کو جاننے کا ذریعہ قرآن عظیم ہے۔ اب اگر ایک انسان اس کو ترک کر دے، اس کو پیٹ پیچھے ڈال دیں، تو بھلا کیسے اس کو ہدایت حاصل ہو سکتی ہے؟ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اس بات کو بیان فرمایا کہ جو بھی انسان اپنے آپ کی بھلائی چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ اس کی زندگی خوشحال ہو، امن امان والی ہو، عافیت والی ہو، اور وہ سمجھ بوجھ کر بہترین انداز میں جاگ کر زندگی گزاریں، اس کے لیے قرآن کو لازمی پکڑنا ضروری ہے۔ اور جو ایسا نہیں کرے گا، اس کے بارے میں کیا کہا گیا؟ وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا، جو ہمارے ذکر سے، ہمارے قرآن سے اعراض کر کے زندگی گزارے گا، اس کے لیے معیشتاً ضنکا، تنگ زندگی ہے۔ اور جو چمٹ کر زندگی گزارے گا، اس کے لیے کیا ہے؟ فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَىٰ، جو ہماری طرف سے آنے والی ہدایت یعنی قرآن کی پیروی کرے گا، وہ نہ گمراہ ہوگا نہ محروم ہوگا۔ عبداللہ بن عباس کہتے ہیں اس آیت کی تفسیر میں، لا يضل فی الدنیا ولا يشقى فی الآخرہ، یعنی دنیا میں گمراہی کا شکار نہیں ہوگا وہ، اور محروم نہیں ہوگا، سے مراد آخرت میں اللہ کے یہاں اجر عظیم سے، جنت سے، اللہ کی رضا سے محروم نہیں ہوگا۔ بہرحال آپ کی ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم قرآن کریم کو لازم پکڑیں، تلاوت کے اعتبار سے، عمل کے اعتبار سے، اور سارے عقائد جو ہمیں اختیار کرنا ہے وہ قرآن کریم سے ہم لیں، اور جو اعمال ہم نے انجام دینا ہے قرآن کریم سے ہم لیں۔ اور لہذا قرآن کریم سے تمسک ہر اعتبار سے ایک مسلمان کی بنیادی ذمہ داری ہے۔ قرآن کو چمٹے رہنا، قرآن کریم کو لازم پکڑنا، قرآن کریم کے ساتھ جڑے رہنا، تلاوت کے اعتبار سے، عمل کے اعتبار سے، اور اس میں تدبر کے اعتبار سے ضروری ہے، کیونکہ یہی ہر خیر کی ضمانت ہے، ہر شر سے حفاظت اور نجات کا ذریعہ ہے۔ اللہ مجھے آپ کو قرآن کریم کے ساتھ تمسک اور اعتصام کی توفیق دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔